बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हंगामा के साथ मैं हूं सैयद असमत शाह। नाजरीन, आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते हैं। किर्गिस्तान में इस वक्त हालात इंतहाई कशीदा हैं। पाकिस्तान समेत तमाम गैर मुल्की तलबा इस वक्त वहाँ गैर महफूज हैं। सिर्फ पाकिस्तान के 10,000 तलबा इस वक्त वहाँ बेयार व मददगार हुकूमत की मदद के इंतज़ार में बैठे हुए हैं। इसकी वजह क्या हुई है? 13 मई की रात किर्गिस्तान के शहर बशकीक मुस्तफ़ा कैफ़े के करीब तलबा हॉस्टल में गैर मुल्की तलबा की जानिब से मुकामी लोगों पर तशद्दुद हुआ, जिससे ये मामला शुरू हुआ। तशद्दुद की वीडियो वायरल होने के बाद किर्गिस्तान के मुकामी लोग और हुकूमत गैर मुल्की तलबा के पीछे पड़ गए, जिसकी ज़द में पाकिस्तानी भी आ गए। वहाँ के मुकामी लोग डंडे लेकर हॉस्टल्स में दाखिल हुए, तालबात को हरासा किया, पाकिस्तानी तलबा से बदतमीज़ी और इंतहाई तशद्दुद का निशाना बनाया और पाकिस्तानी तालबात लड़कियों को उन्होंने हरासा किया और उनकी इज़्ज़तों पे हाथ डाले और उनके मैं आपको बताऊं कि यानी कि इंतहाई उन्होंने जो कुछ कर सकते थे, क्योंकि एक मुल्क में हुकूमत और उनकी फ़ौज सब कुछ उनके साथ उनके इदारे मिले हुए हैं, तो उनकी मदद से एक गैर मुल्की लोग वहाँ पे कुछ नहीं कर सकते उनके सामने। उन्होंने खूब उनका फ़ायदा उठाया और पाकिस्तानियों को सबसे ज़्यादा निशाना बनाया। अब तक की इत्तलात के मुताबिक तकरीबन 10 से 15 पाकिस्तानी तलबा जाबहक हो चुके हैं और दर्जनों ज़ख्मी हैं। हमारी हुकूमत और दफ्तर खारजा इस खबर को छुपाने की कोशिश कर रही है और अपनी नाअहली है, ये उनकी नाअहली है जो वो सामने लाने से डर रही है। वहाँ पे कुछ तलबा ने शिकायत की और वीडियोस उनके वायरल हैं कि अभी तक पाकिस्तानी सिफारतखाने की जानिब से उनसे अभी तक कोई राब्ता भी नहीं हुआ। वज़ीर खारजा साहब हमारे आए रोज़ गैर मुल्की दौरों पर होते हैं। वो खुश हैं कि उनके नाम के साथ नायब वज़ीर आज़म का टैग लग गया तो बस वो उनके लिए ये काफ़ी है, लेकिन नहीं, उनके लिए ये काफ़ी नहीं है। इस वक्त वहाँ पे जो पंसे तलबा हैं उनको निकालने के लिए हुकूमत को इक़दामात करने चाहिए, जो कि बिल्कुल नहीं कर रही। किर्गिस्तान हुकूमत की जानिब से बयान सामने आया है कि हमने ये ऑपरेशन तारिकीन वतन जो गैर मुल्की हैं वहाँ पे गैर कानूनी तौर पर जो लोग वहाँ पे मुकीम हैं, किर्गिस्तान की हुकूमत ने कहा कि हमने उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया और उनको निकालने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे कि कुछ दिन पहले या कुछ अरसे पहले आपने देखा कि पाकिस्तान ने भी गैर कानूनी मुकीम लोगों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया और अफ़गानी बाशिंदों को यहाँ से निकाला ज़ोर ज़बरदस्ती के साथ। इसी तरह अब किर्गिस्तान हुकूमत भी वही कर रही है। तो ये ड्रामा क्रिएट भी पाकिस्तानी हुकूमत ने किया और अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात ख़राब किया। किर्गिस्तान इस वक्त अफ़गानिस्तान के साथ खड़ा है और अफ़गानिस्तान के कहने पर उन्होंने ये इक़दाम उठाया। वाक़या जो है वो मिस्र के तलबा के साथ पेश आया, लेकिन उन्होंने टारगेट सिर्फ पाकिस्तानी तलबा को किया क्योंकि गुस्सा था। इसकी ज़िम्मेदार हुकूमत है और हुकूमत को चाहिए कि इस वक्त उन तलबा के लिए कुछ करें। वहाँ पंसे तलबा की वीडियोस मुसलसल वायरल हो रही हैं, जिसमें वो मुतालबा कर रहे हैं कि अगर इमरान खान बाहर होते तो अब तक वो हमारे लिए कुछ ना कुछ कर लेते। हर जगह से इमरान खान के लिए आवाज़ें आ रही हैं और वो चाहते हैं, और हकीकत में अगर इमरान खान होते तो अभी वो उनके लिए स्टैंड लेके कुछ ना कुछ कर लेते। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कुछ नहीं हो रहा। इनको सिर्फ एक चीज़ की पड़ी हुई है कि हम अपनी नाअहली, अपनी नाकामी कैसे छुपाएंगे और बेगुनाह लोगों को कैसे तशद्दुद का निशाना बनाएंगे। तो अब ये पाकिस्तानी इनकी सोहबतों की वजह से बाहर मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। लेकिन हमारी पाकिस्तानी हुकूमत पाकिस्तानी अवाम को निशाना बनाने के लिए और सियासतदान बिलखसूस PTI और इमरान खान को निशाना बनाने में मसरूफ़ है, क्योंकि उनको तो कोई फुर्सत ही नहीं कि वो पाकिस्तान या मुल्क के लिए कुछ करे या बाहर फंसे पाकिस्तानियों के लिए कुछ करे। इन्होंने 200 से ज़ायद केसेस में नाकामी के बाद अब इमरान खान पर पिछले साल जो केस बना था टरियान केस, वो अब दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। अब इनके जहन में है कि बाकी में तो हमें नाकामी हो गई है, अब इसमें इमरान खान को फंसा लेते हैं, क्योंकि इनके बकौल ये है कि टरियान उनकी नाजायज़ बेटी है और वो इस बात का इकरार कर चुके हैं।
اب اس بات سے اندازہ یہ لگایا جا رہا ہے کہ عمران خان مسلسل کیسز میں بری ہو رہے ہیں، تو یہ ٹریان کیس بھی کچھ نہیں ہے، لگ یہ رہا ہے کہ وہ بھی اس سے بھی دستی بری ہو جائیں گے اور ان کو ایک بار پھر منہ کی کھانی پڑے گی، کیونکہ پہلے بھی ٹریان کیس میں عمران خان کئی بار بری ہو چکے ہیں، لیکن انہوں نے ایک بار پھر یہ ناکام کوشش کی اور یہ ایک بار پھر ناکام ہوں گے۔ پچھلے کئی دنوں سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ سی ایم کے پی کے علی امین گنڈاپور بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، کبھی وفاق کو دھمکیاں دے رہے ہیں، کبھی پیسکو پشاور پہ قبضہ کرنے کی باتیں وہ کر رہے ہیں، لیکن اب آپ کو حقیقت بتائیں کہ وہ کیا کر سکتے ہیں، ابھی آپ کو حقیقت بتائیں کہ کیا وہ پیسکو آفس پر قبضہ کر سکتے ہیں، یا وفاق کو جو دھمکیاں دے رہے ہیں اس میں کوئی عملی اقدام ہو سکتا ہے، یا صرف وہ ہوائی فائرنگ کر رہے ہیں؟ کیونکہ آج رانا ثناء اللہ نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ علی امین گنڈاپور کے پاس کچھ نہیں ہے، وہ 30 مارخان ہیں، وہ صرف ہوائی فائرنگ کر رہے ہیں۔ تو آپ کو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں اور فیصل کریم کنڈی جو مسلسل ان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، لیکن ایک بات وہ نوٹ کر لیں کہ علی امین گنڈاپور اکیلا نہیں ہے، اور یہ بات وہ نوٹ کر لیں کہ علی امین گنڈاپور کے پیچھے خیبر پختونخوا کے عوام کھڑے ہیں، اور وہ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ علی امین گنڈاپور ہمیں کب کہے گا اور ہم سڑکوں پر کب نکلیں گے، وہ بے صبری سے اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں۔ علی امین گنڈاپور کی جانب سے 15 دن کا حکومت کو ٹائم دیا گیا ہے، انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت کی جو طاقت ہے وہ ہم نے دیکھ لی کشمیر میں لوگوں نے ان کے ساتھ کیا کیا وہ ہمیں سب کچھ سامنے آ گیا، اگر یہ ہمارے مطالبات نہیں مانیں گے تو کے پی کے عوام بھی کشمیر کی طرح سڑکوں پر آئیں گے اور اپنا حق لے کے واپس جائیں گے۔ اچھا، یہاں پہ کشمیر کی بات آئی تو اس کے ساتھ ایک اور چیز آپ کو واضح کرتے ہیں کہ کشمیر کے عوام نے جب احتجاج کیا تو پاکستان کے حکومت وہاں گھٹنے ٹیک چکی تھی، 23 ارب روپے ان کو دیے اور ان کے عوام کو 3 روپے فی یونٹ کے حساب سے بجلی دی جائے گی، آٹا بھی وہاں پہ سستا ہوا۔ اچھا، یہ بجلی 3 روپے ان کو کیوں دی جائے گی؟ کیونکہ منگلا ڈیم صرف 20% بجلی وفاق کو دے رہی ہے، مطلب پاکستان کو منگلا ڈیم سے 20% بجلی آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ 80% بجلی آپ کو خیبر پختونخوا تربیلا ڈیم سے مل رہی ہے۔ اگر آپ 20% پر کشمیر کے عوام کو 3 روپے میں یونٹ دے سکتے ہیں تو کیا جو 80% آپ کو بجلی دے رہے ہیں پھر تو چاہیے آپ ان کو فری میں دیں، یا تو پھر آپ 2 روپے میں دیں، 1 روپے میں دیں۔ کے پی کے عوام اس فیصلے سے ناخوش ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمارا جو حق ہے وہ ہمیں دیں، انہوں نے کشمیریوں کو جو فیسلٹیز دی ہیں وہ ہمیں بھی ملنی چاہیے، کیونکہ ہم تو پورا ملک چلا رہے ہیں، ہم تو پورے ملک کو بجلی دے رہے ہیں۔ تو وہ صرف سی ایم کے پی کے انتظار میں ہیں کہ وہ کب ہمیں کال دیں گے احتجاج کی اور ہم سڑکوں پر نکلیں گے۔ تو میرے خیال سے یہ ملک کے لیے بھی بہتر نہیں ہے اور معیشت کے لیے بھی بہتر نہیں ہے۔ وفاق کو چاہیے کہ ایسے حالات پیدا ہونے سے پہلے کنٹرول کرے۔ حکومت کے ہاں باول نگر کا واقعہ کچھ نہیں، کسان گندم بحران جو کسانوں کی خون پسینے کی کمائی ہے وہ بھی ان کے لیے کچھ نہیں۔ آزاد کشمیر میں احتجاج بھی معمولی تھا، کرغستان میں بھی کچھ نہیں ہوا، معیشت بھی سنبھل گئی، سب کچھ اچھا چل رہا ہے، مگر حکومت کے ہاں صرف سوشل میڈیا غلط چل رہا ہے، جو کہ آئے روز بس یہی سوچ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پر ہم کیسے قابو کریں گے اور سوشل میڈیا کے لوگوں کو اٹھا کے ہم کیسے مشکلات میں ڈالیں گے اور ان کے منہ اور زبان ہم کیسے بند کریں گے تاکہ وہ ہماری غلطیوں کی نشاندہی نہ کر سکے۔ اور یہ ان کی ناکام کوشش ہے کہ سوشل میڈیا بند ہو جائے گی، سوشل میڈیا کبھی بند نہیں ہو سکتی۔ اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ کرغستان میں جو واقعہ پیش آیا 13 مئی کا، وہ سوشل میڈیا سے ہی وائرل ہوا، اور آپ کی حکومت کو 5 دن بعد جا کے پتہ چلا کہ کرغستان میں کچھ ہوا۔ وہاں پہ یہ واقعہ 13 مئی سے چل رہا ہے اور یہ سوشل میڈیا سے ہی پتہ چلا کہ وہاں پہ لوگ مشکلات کا شکار ہیں۔ اگر سوشل میڈیا نہ ہوتا تو مجھے نہیں لگتا کہ وہاں پہ کسی کو خبر بھی ہوتی کہ وہاں طلباء اور پاکستانی نوجوان لڑکیاں اور لڑکوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کسی کو کانوں تک خبر نہ پہنچتی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔